نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين آمين يا رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. कैसे हैं आप लोग सब खैरियत से हैं अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह कसीर अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए इंशाल्लाह ताला जिन लोगों ने भी आज तक क्लास में नहीं पढ़ा उन्हें मौका नहीं मिला वो लोग अपने हैंड रेज कर लीजिए प्लीज और हम इंशाल्लाह ताला आज हमारे लेटर्स की प्रैक्टिस करेंगे ठीक है। चलिए और जो पढ़ भी चुके हैं अगर अभी तक हमारे पास कोई भी नहीं आ रहा है बगैर पढ़े हुए तो आप लोग भी हैंड रेज कर सकते हैं ताकि इंशाल्लाह ताला हम स्टार्ट करें। चलिए जो भी पढ़ना चाह रहा है हैंड रेज करें अपने। आप लोगों को मेरी आवाज़ आ रही है ना? चलिए अल्हम्दुलिल्लाह। सिस्टर असरा आपसे शुरू करते हैं इंशाल्लाह ताला। सिस्टर असरा आप पढ़िएगा, आप लेटर पढ़िएगा मीम और हम पढ़ेंगे कैसे फतह कसरा दम्मा अलिफ मद या मद वाव मद और फिर सुकून मा मी मु मा मी मु अम इम उम ठीक है इंशाल्लाह ताला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मा मी मू मा मी मू अम इम ओम। अल्हम्दुलिल्लाह जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। असरा बहुत अच्छा पढ़ा अल्हम्दुलिल्लाह। बस ऐसे लग रहा था कि फतह कसरा जो है ना आ पे बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा था लेकिन मुझे आप क्लियर करने के लिए पढ़ रहे थे अल्हम्दुलिल्लाह बट अम हमजा को ज़्यादा टाइम नहीं देना ठीक है। हमजा पे ओनली फतह है अम इम फर्क महसूस हो रहा है? जी जी। वापस कीजिएगा एक दफा साकिन करके। अम इम ओम। ब्यूटीफुल अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहुम्मा बारिक जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। अब लेटर सीन पढ़ दीजिए। सा सी सू सा सी सू अस इस उस। अल्हम्दुलिल्लाह आवाज़ जारी रह रही है आपकी और थोड़ा-सा और भी जैसे आवाज़ जारी रह सकती है और हवा भी निकलती है ना इसमें अस, जी इस, उस। आपकी भी आवाज़ आ रही थी मुझे ऐसे सीन को जारी रखने की लेकिन थोड़ा-सा और भी अगर जारी रखेंगे ना तो मज़ीद क्लियर होगी। साकिन करें एक दफ़ा और। अस इस उस। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाहुम्मा बारिक जज़ाकल्लाहु खैरन कसीरा। सिस्टर फरा इंशाल्लाह ताला आप लीजिएगा और आप लेटर ज़ाई कीजिएगा। जी za zi zu az is uz और अलिफ मद या मद वाव मद के साथ ज़ा। za zi zu अब सीन पढ़ लीजिए। sa si su as is us sa si su। चलिए अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा पढ़ा था सफरा। अब आप मुझे बताएंगे आपने ज़ाई भी पढ़ा और सीन भी पढ़ा जी तो अल्हम्दुलिल्लाह हमें दोनों ही लाइट लेटर्स हैं बारीक लेटर्स हैं जी दोनों में आवाज़ भी जारी रही दोनों में कलकला भी नहीं हुआ जी लेकिन एक जो सिफत है कि जो हवा निकलती है ठीक जी है जो हवा जारी रहती है वो सीन में थी लेकिन ज़ाई में नहीं थी। जाए में अब नहीं फील ओके करके देखिए दोबारा सुकून कीजिए दोनों को। az अब az as सीन में आ रही है लेकिन जा में भी आई थिंक आ रही है नहीं जैसे
ہاں تو زا میں نہیں آنی چاہیے, ٹھیک ہے, جی. زائی میں نہیں آنی چاہیے. از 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 ز ز ز کی آواز آئے گی لیکن ہوا نہیں نکلے گی. Okay. اس میں ہوا بھی ہے اور آواز بھی جاری رہے Right. گی, ٹھیک ہے نا. جی. تو اس کا خیال رکھیے گا. اور کل کا ہمارا یہی سوال تھا نا جی. کہ تو بہت سارے لوگوں نے کہا کہ دونوں ہی سیم ہے, پر جی. یہ اس صفت کی وجہ سے دونوں کی صفات چینج ہیں, ٹھیک ہے. جی. جی. جزاک اللہ خیر جزاک کثیر. اللہ خیر. ان شاء اللہ تعالیٰ سسٹر سلوہ آپ لے لیجیے گا اور سسٹر سلوہ آپ پڑھیے گا ان شاء اللہ تعالیٰ لیٹر سین اور صاد. جی سوری میرے پاس تھوڑا آواز بریک ہو رہی ہے. لیٹر سین اور صاد. اوکے. سا سی سو سا سی سو اس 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 سو سی سو سو سی سو اس اس اس. اب الحمدللہ بہت اچھی کوشش تھی سلوہ, لیکن اس میں کریں گے سو سو سو, منہ راؤنڈ نہیں ہوگا کہیں پہ, ٹھیک ہے. جیسے سین کا مخرج تھا نا بالکل ویسے پہلے تو رکھنا ہے س س س س س, ٹھیک ہے, س س, اور پیچھے سے زبان اوپر کی طرف اٹھے اور پھر اٹھ کے وہ تالو سے چپک جائے. ایس س س س س سا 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 سی سو. کر کے دیکھیں ایک دفعہ. سو سی سو. سوئی کے لیے بھی کیونکہ کسرہ ادا کرنے کے لیے نا آپ واپس نیچے آ جاتی ہیں. آپ نے تالو سے چپکایا ہوا ہے, مخرج پہ ہیں آپ اور تالو سے چپکایا ہوا ہے, لیکن جب کسرہ ادا کرنی تھی نا جیسے سو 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 پہ رہی, لیکن جیسے ہی کسرہ کی آواز نکالنی تھی آپ نے زبان نیچے کر لی. سا سوئی وہیں جما کے رکھیں اوپر تالو پہ اور کسرہ ادا کیجیے. سی. اس کی اور بھی پریکٹس کیجیے گا, ٹھیک ہے, انشاءاللہ تعالیٰ. جزاک اللہ خیر کثیرہ. سسٹر شکیلہ, سسٹر شکیلہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم لیٹر تا اور لیٹر تا کریں گے, اور یہی چیز ہم نے دیکھنی ہے کہ لیٹر تا لائٹ ہے اور تا ہیوی ہے, ٹھیک ہے, اور اوپر تالو سے چپکے گا بالکل. چلیے کیجیے. تا تی تو تا تی تو ات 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 تا. شکیلہ تھوڑا سا زور سے بولیں گے, اب آواز بہت سلو ہو گئی ہے میرے پاس. تا تی تو تا تی تو ات ات ات. الحمدللہ, اللہ مبارک. تا بالکل پرفیکٹ ہے الحمدللہ. اب لیٹر پا کی طرف چلیں. پا تی تو تا تی تو تو ات ات ات. الحمدللہ, اللہ مبارک. جب آپ نے ساکن کیا نا تو بالکل مخرج پہ تھا, تالو سے بھی چپکا تھا, لیکن اسٹل نا مجھے جب کسرہ کا مد بنایا اور فتح کا مد بنایا نا تو تھوڑی سی گولائی آ گئی تھی, جیسے تا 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 توئی توئی, یہ نا توئی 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 جیسا ساؤنڈ نہیں ہے, ٹھیک ہے. ایک دفعہ واپس فتح کسرہ دمہ پڑھے, بالکل مخرج پہ جائیں, تالو پہ چپکائیں اور پھر فتح ادا کریں, ٹھیک ہے. گولائی کہیں پہ بھی نہیں. ایک دفعہ تی تو. الحمدللہ الحمدللہ. تو وہ جو ہمیں لگتا ہے نا کہ شاید تھوڑی کسر رہ گئی ہے, ابھی بھی موٹا نہیں ہو رہا, تو ہم اس کے لیے نا ہمارا آٹومیٹک ہمارا جو منہ ہے وہ راؤنڈ ہو جاتا ہے. پر الحمدللہ ہو رہا ہے, تالو سے چپک رہا ہے اور زبان پیچھے سے اوپر اٹھ رہی ہے, تو اٹ مینس ہم لوگ صحیح کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. الحمدللہ, اللہ مبارک. جزاک اللہ خیر. سسٹر شکیلہ, سسٹر مریم انشاءاللہ تعالیٰ آپ لے لیجئے اور آپ لیٹر زال اور واو کو ادا کریں گی. ذا ذی ذو ذا ذی ذو از از از. الحمدللہ, اللہ مبارک. لیٹر واو. ذا ذی ذو ذا ذی ذو از از از. سسٹر مریم, آپ نے سنا اپنے آپ کو, تالو سے نہیں چپکی نا. جی میں نے کوشش کی تھی لیکن اس تھوڑا زبان بیچ پیچھے میں سے اوپر اٹھی ہے الحمدللہ. اب یہ تو ہمیں پتہ ہے نا, ڈفرینشیٹ تو پتہ ہے نا ہمیں کہ یہ سات
طا اور ضا میں غائن خا، غائن اور خا میں جیسے ہم ہیوی کرتے تھے اس سے الگ ہیوی ہوتا ہے، یہ تو پتہ ہے نا ہمیں، ٹھیک ہے نا؟ جی جی اب بولتے دیکھیے خاخی خو خافی اور بولیے اخ اخ اخ. آخ ایخ او اب آپ دیکھیں زبان صرف پیچھے سے اٹھی، رائٹ؟ اخ جی اخ اخ صرف پیچھے سے اٹھی، لیکن جب ہمیں لیٹر وا قا اور فا ادا کرنا ہے تو زبان پیچھے سے تو اٹھے گی اور اس کا آگے والا حصہ بھی، تھوڑا سا آگے والا پارٹ بھی، دونوں کہاں تالو سے چپکیں گے نا، بالکل ادھر جی سے جما کر ادا کرنا ہے. فار ایگزامپل ہم دیکھتے ہیں لیٹر زا کو ایک دفعہ، پہلے زال کے مخرج پہ آپ چلی جائیے، زال کا مخرج آپ کا بالکل پرفیکٹ ہے نا، زا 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 جی زا، ٹھیک ہے. اب زا زا ادا کرتے ہوئے پیچھے سے زبان کو اوپر اٹھائیں اور ایسے تالو پہ اس کو چپکا دیں، بالکل ایسے اسٹک ہو جائے آپ کے تالو سے، وا وی وو وا وی وو الظالمین. ایک دفعہ کوشش کیجئے. جی وا وا وی وو وا میں ایک دفعہ پڑھتی وا وی وو اب وا وا نہیں، منہ گول نہیں ہو نا، وا منہ گول نہیں ہے، ٹھیک ہے، وا وا وا. وا وی لیکن الحمدللہ فتح والا تو ٹھیک ہو گیا الحمدللہ، لیکن کسرہ میں جی آپ کیا کر رہے ہو، تالو سے تو چپکا ہوا تھا جب آپ اسٹارٹ کرتے ہو، لیکن جیسے ہی کسرہ ادا کرنی ہے نا آپ زبان کو ڈیٹیچ کر دیتے ہو، تالو سے نکال ہٹا دیتے ہو، جی وہیں پر رہتے ہوئے ہم نے کسرہ ادا کرنی ہے. ایک دفعہ کوشش کیجیے، پہلے فتح ادا کیجیے اور جہاں سے جی فتح ادا کیا تھا وہیں پہ رہیں، وہیں زبان اوپر ہی ہو، چپکی ہوئی رہے اور کسرہ ادا ہو. واپس ٹرائی کیجیے. وا وی وو وہ جب ادا کر رہے تو تھوڑا سا اس میں ایک فیل ہو رہا ہے کہ بیچ میں گیپ آ رہا ہے، کوشش تو کی ہے کہ پیچھے سے بھی اور آگے سے بھی ہو، لیکن فیل ہوا کہ بیچ میں کوئی ایک گیپ ہے، پوری نہیں رہ رہی. اس کی خوب پریکٹس کرنی ہے، ٹھیک ہے انشاءاللہ تعالیٰ. جی کیونکہ جو پہلے آپ نے آتے ہی پڑھا نا اس میں تو تالو پہ بالکل نہیں چپک رہا تھا نا، نہ فتح میں نہ کسرہ میں نہ دمہ میں. جی تو اب ہمیں تھوڑا میکینزم تو سمجھ آ گیا کہ ہم نے زبان رکھنی کہاں پر ہے، ٹھیک ہے نا. تو اب جی انشاءاللہ دیکھیں آپ کے پاس 3 ورڈز ہیں اور ان 3 ورڈز کی 3 حروف ہیں اور تینوں حروف کا نا لائٹ ورژن بھی موجود ہے. زادیزو جی قضیزو تاتیتو قطیتو ساسیسو قصیسو، ٹھیک ہے نا. تو ہمارے پاس جی بہت پریکٹس کا، ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس سے بہت پریکٹس کر سکتے ہیں الحمدللہ. کہ اس میں زبان ریلیکس ہو، اس میں اوپر تالو سے چپکے، اس میں ریلیکس ہو، اس میں اوپر تالو سے چپکے، ٹھیک ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کمبینیشن کو خوب پریکٹس کیجیے گا. جزاک اللہ خیر کثیرا. تسنیم انشاءاللہ تعالیٰ آپ پڑھ لیجئے. آپ لیٹر آپ سین اور صاد کو کر لیجئے. سین سین سا سی سو سا سا سی سو اس اس اس. الحمدللہ الحمدللہ. تسنیم بہت اچھی کوشش کی الحمدللہ. بس ایک چیز اس میں کر لیں کہ اس خود ہی جو ہم نہیں کہتے آواز خود ہی اس کی مدھم پڑ جائے، اس کو جی چھوڑنا نہیں ہے ورنہ کلکلا ہو جائے گا. اس اس ایسی آواز نہیں. اس الحمدللہ. بہت ہی باریک سے ڈفرنس ہے، لیکن آپ کو سمجھ آئی نا کہ کیا بات جی ہے. جی الحمدللہ. اب ہم صاد کی طرف چلتے ہیں، یہی والا مخرج لیکن بس زبان اوپر سے اٹھ کے تالو پہ چپکے. ساد ساد سا سا سی سو سا الحمدللہ. سا سی سو اس اس اس. آپ نے فیل کیا کہ تالو پہ چپک رہی ہے؟ نہیں چپک رہی نا. صحیح نہیں چپک رہی. آئی مین کوشش کر رہی ہوں مگر صحیح اب نہیں ہم ہے نا چپک. پہلے سین کے ساتھ ساکن کرتے ہیں، آپ میرے ساتھ ساکن کے رہیں گے، ٹھیک ہے. ہم جی سب ساکن جی. کرتے ہیں. اس اس ہم نے فتح کے ساتھ سین کو ساکن کیا، اب ہم فتح کے ساتھ صاد کو ساکن کریں گے، ٹھیک ہے. پہلے ہم سین کو کرتے ہیں، دیکھیں زبان ہماری فلیٹ ہے، ریلیکس ہے، ٹھیک ہے. اس اس
अब ऊपर चिपकानी है, एफ, अफ, फील हुआ ना कैसे चिपकी ऊपर? जी, अफ, तो ऐसे बिल्कुल तालू से जाके चिपक जाए, एफ, ई ई अफ, ई, एफ, अफ, ई, इफ, उफ, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहुम्मा बारिक। तो थोड़ी सी कमी है और भी इसको मजीद करना है, ठीक है? तालू पे जा रही है, चिपकने की कोशिश करिए, लेकिन वहां जमा के रख, ट्राई रखनी है, हाँ जी, थोड़ी देर जमा के रखना है वहां पर। और इसी तरह जब फतह कसरा दम्मा शुरू करेंगे ना, तो जो जी, साकिन करते वक्त हमने जिस पर एंड किया एफ, जब हम अफ, साकिन करते हैं तो हम उस मखरज पे रुक जाते हैं, ठीक है? और जब हम जी, फतह कसरा दम्मा करते हैं तो हम उस मखरज से शुरू करते हैं, शुरू करते एफ, हैं, सा, अफ, सी, अफ, सू। याद है हमने अफ, पहले भी जी, तशदीद के साथ एक दफा प्रैक्टिस की थी कि अफ, हम्म, अस, जी, हमदर्द। अस, इससे क्या हमें फर्क पड़ता है जब हम तशदीद लगा के प्रैक्टिस करते हैं ना, तो इससे एक हमें आसानी ये हो जाती है कि हम स्वाद के मखरज पे पहुंच गए होते हैं ना, जी, और फिर हमने फतह करना है। तो एफ, एफ, अस, सी, अस्सी, अस्सू, अल्हम्दुलिल्लाह। अब पता है एक छोटी सी इसमें कमी रह गई, ऐसे तो तस्नीम तालू पे चिपक रही है, ठीक है, जबान जी, नीचे वाले हिस्से से नहीं ऊपर उठ रही है, जैसे ना ये, फॉर एग्जाम्पल हमारी जबान का ये हिस्सा है ना, ठीक है, ये जबान की नोक है और ये हमारी जबान है पूरी, ठीक है? तो ये वाला हिस्सा तो तालू पे चिपक रहा है, और ये वाला ना पीछे थोड़ा से नहीं ऊपर नहीं पकड़े, उठ रहा, या ठीक है? तो दोनों को कंबाइन करना है इंशाल्लाह ताला, इंशाल्लाह, ठीक है? जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा, अल्लाहुम्मा बारिक। चलिए सिस्टर नाइला, इंशाल्लाह ताला आपके पास चलते हैं। सिस्टर नाइला, आप बताइए कौन से प्रैक्टिस करना चाहेंगी, लाइट और हैवी में से, कॉम्बिनेशन में से? अस, आप बता दें अस, क्योंकि मैं तो पहली दफा इस वाली आज अल्हम्दुलिल्लाह चांस मिला मुझे अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए फिर हम ऐसे करते हैं कि पहले तो आपसे ना लेटर हा सुन लेते हैं, हा पढ़िएगा। हा, ही, हु, आह, इह, उह, अल्हम्दुलिल्लाह। लेटर ता पढ़िएगा। ता, ती, तू, अत, इत, उत। ओके, अल्हम्दुलिल्लाह। हा, अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छा था। लेटर ता में ना सिस्टर नाइला थोड़ी सी ख्याल ये रखना है कि ये हमारे दांत हैं, ठीक है? ये हमारे दांत हैं, सही है? और ये हमारे गम्स हैं, ये मुंह के अंदर से, ठीक है? मुंह के बाहर से नहीं, मुंह के अंदर से। तो हमारी जबान ना यहाँ पर इस जगह पे टच करेगी, सही है? जी जी अगर तो ये मैं अब ब्लैक लाइन जहाँ लगा रही हूँ ना, अगर तो यहाँ पे टच करेगी ना तो गड़बड़ है, ठीक है? तो ठीक है। आपके मखरज में बहुत गड़बड़ हो जाएगी, और आपकी जबान अभी यहाँ टच कर रही थी, अच्छा सॉरी। ठीक है? तो जबान को हमने यहाँ टच करना है, ये जो गम लाइन है ना यहाँ पर। वापस बोलिएगा, अत, इत, उत। अत, इत, उत। अच्छा, वापस आई जब थिंक पेश पे मेरा आगे चला जाती है जुबान। और फिर देखें इसमें हमें कैसे पता चलता है कि आपकी जबान वहां पर गई, क्योंकि अब आप गौर से सुनिएगा, मैं दोनों करके दिखाती हूँ, ठीक है? और जो हमें हवा सुनाई देती है ना, ता को हम जब साकिन करते हैं तो जो हवा निकलती है जी उसमें फर्क आ जाता है। अच्छा जब मैं गम लाइन पे रखती हूँ ना तो बहुत नेचुरल सी लगता है, ऑटोमेटिक निकल रही है, और जब मैं दांतों पे रखती हूँ ना तो ऐसे लगता है कि मैं उसमें से निकाल रही हूँ। जी अब गम लाइन वाली पहले करते हैं जो इसकी रियल है, अत, इत, उत। देखा बिल्कुल नेचुरल निकला ना कि मैंने आवाज रोकी और हवा निकली। और अगर मैं दांतों पे लगाती हूँ ना तो आवाज वहां पर थोड़ी देर जम जाती है, अत, इट, उत। फील हुआ फर्क? जी जी बिल्कुल जज़ाकल्लाह। तो बारीक सा फर्क है, लेकिन हमारा जो मखरज है ना, मखरज पे रहना है, मखरज से नहीं हटना। जी अब कोशिश करके वापस साकिन करें और कोशिश करें कि ये गम लाइन पे रहें। अत, इत, उत। अल्हम्दुलिल्लाह। अब आप देख रहे हैं जो हवा निकल रही है वो कितनी थोड़ी सी हवा निकल रही है और बहुत ही नेचुरल और बिल्कुल लग रही है, अल्हम्दुलिल्लाह। चलिए अब ये तो ता का मखरज हो गया ना, हमें समझ आ गया। अब हम इसमें पीछे तालु से चिपकाते हैं ताकि हमारा लेटर तो अदा हो। तो, ती, तू। तो, ती, तू,
तुआ नहीं, ठीक है, कभी भी तुआ और तौआ नहीं करेंगे, ठीक है, मुंह को गोल नहीं करेंगे ना, वो तो ऑटोमेटिक पे चला जाता है हमारा। अब कीजिए। तो ती तू तो के लिए तो फिर भी हैवी हो गया ना। अब ती के लिए भी ना, पहले लेटर ता बोल दीजिए, ती ती ती, ती ठीक है। अब ती तो हमारा हो गया, अब हमने क्या करना है कि पीछे से जबान उठानी है, तालू पे चिपकानी है और जमा के रखना है वहां पे, ती ती ती। चुई कोशिश करनी है कि तुई ना हो, ठीक है ना। अगर मुंह गोल होगा ना तो त्वा और तो की आवाज आएगी और तुई की आवाज आएगी। ताती तू ताती तू ताती तू, ठीक है। जी ठीक फतह खड़ी रहेगी, कसरा बारीक रहेगी और दम्मा गोल रहेगी। एक बार और कर दीजिए। तो ती तू अल्हम्दुलिल्लाह, गोलाई नहीं हुई, थोड़ा सा भारी पने में थोड़ी सी कमी आई, मोटाई में, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह गोल नहीं हुई। तो ये भी अल्हम्दुलिल्लाह अचीवमेंट है, ठीक है, क्योंकि हम पहला स्टेप है कि गोलाई को निकालें और फिर असल असल तरीके से हम उसको भारी करें लेटर को ना। अल्हम्दुलिल्लाह उसकी तरफ हम आ गए। अब साकिन करके दिखाइए इसका। अत इत उत याद है लेटर ता में हवा नहीं निकलती बल्कि कलकला होता है। अप अत अप ओके ओके अत इत उत जमा के रखना है, ठीक है, मखरज पे जमा के रखना है, तालू से जमा के रखेंगे, जब ता पे पहुंचेंगे और फिर तालू से हटाना है। मैं थोड़ी देर जमा के रख रही हूँ तालू पे आपको बताने के लिए। और मैंने तालू पे जमाया और फिर फौरन वहां से तालू से जबान हटाई, जैसे जो चिपकी हुई थी, तो आके कलकलाओ। अत इत उत अब ता पे तो तब भी तालू पे चली गई, लेकिन कसरा और दम्मा में नहीं थी। तब इसकी खूब खूब प्रैक्टिस करनी है, ठीक है सिस्टर नाइला, इंशाल्लाह ताला। जी इंशाल्लाह क्योंकि देखिए अब हमारे लेटर्स बढ़ते जा रहे हैं, ता ये सारे हमारे लेटर्स हो गए ना, और हमारे पास खूब टाइम भी था प्रैक्टिस का, अभी भी टाइम है, अब मजीद प्रैक्टिस कीजिए, क्योंकि आज इंशाल्लाह ताला हम 3 और लेटर्स पढ़ेंगे और फिर हमारे पास 3 4 5 6 7 8 9 लेटर्स हैं जो बाकी हैं। तो 3 लेटर्स अभी पढ़ेंगे, फिर थोड़े दिन में 2 लेटर्स और फिर 4 लेटर्स। तो इंशाल्लाह ताला एक आध महीने में हमारे सारे लेटर्स फिनिश हो जाएंगे। तो खूब खूब प्रैक्टिस कीजिए, अभी आप लोगों के पास टाइम है। जी चलिए, जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। सिस्टर शबाना। जी सिस्टर शबाना, लेटर सीन और सौद। ठीक है। सा सी सू, सा सी सू। ये स्वाद भी पढ़ना है सिस्टर? जी जी, इसको पहले साकिन कीजिएगा सीन को। अच्छा सॉरी। अस इस उस। अल्हम्दुलिल्लाह, सीन बहुत अच्छा पढ़ा। बस एक चीज का मैं कहूंगी कि आप लोग फतह कसरा दम्मा और मद के साथ पढ़ रहे हैं, लेकिन कभी कभी ना मद और फतह कसरा दम्मा में कोई फर्क महसूस नहीं होता, ठीक है। तो अब जी लेटर सात को पढ़ेगा फतह कसरा दम्मा और अलिफ मद या मद वाव मद में डिफरेंस हो, ठीक है। ठीक है। सा सी सू, अस इस उस। अच्छा मुझे बताइए, जब आपने कहा ना अफ इफ उस, तालु पे तो नहीं चिपकी ना जबान? यहाँ इधर नहीं चिपकी, ठीक है, मैं कोशिश करती हूँ दोबारा। अस सॉरी, अस इस उस। ऐसे करते हैं, मुझे कॉपी करें, ठीक है, बगैर कुछ सोचे समझे क्या करना है क्या नहीं करना है, जस्ट कॉपी करके देखें, इंशाल्लाह शायद इससे फर्क पड़े, ठीक है। पहले हम बोलते हैं सीन को साकिन करते हैं और फिर सौद को साकिन करते हैं, ठीक है। आ ठीक है। आ आ अस, आ अस, आ आ आ एल्फ। आ अस। इसको थोड़ा और जमा के रखना है, सौद अच्छा। को थोड़ी देर और ऊपर ही रहे, तालु से ही रहे, जमा के रखें। आ एल्फ आ अस अफ। अस तो आपको लगे कि आपकी जबान ना ऊपर टच हो रही। एफ। अस। अल्हम्दुलिल्लाह, कुछ फील हुआ थोड़ा बहुत फर्क? पीछे फील हो रही है, ठीक है। हाँ, तो अब इसको जो है ना, इसमें और हमने पॉलिश करना है इसको, ठीक है। एफ इंशाल्लाह। ई ई ई एफ उ इस उ उ ओफ। ओके।
اس او اس. الحمدللہ اللہم بارک بتا الحمدللہ رہے؟ پہنچ گئے وہاں پہ. ٹھیک ہے تالو پہ انشاءاللہ. ہو گئی ہے. بس جما کے رکھنا ہے. جو مخرج ہوتا ہے نا صاد کا تا کا اور ضا کا, ان کو جما کے رکھیں گے نا تالو سے تو ہی پھر ادا ہوگا. جیسے وا وی وو پا وی قو سا سی سو. ٹھیک ہے الحمدللہ. چلیے جزاک اللہ خیر کثیرہ. سسٹر انا جی انم لیٹر تا اور طا. ات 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 اق اط اط. الحمدللہ. اب سین اور صاد کو بھی ساکن کیجیے, صرف ساکن ہی کیجیے. اچھا اس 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 میں بزنگ ساؤنڈ ہے نا سین میں. اس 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 صاد کو ساکن. اوس اوس اس اس. الحمدللہ اللہم بارک الحمدللہ. بہت اچھا. تعلق پہ جا رہا ہے, چپک رہا ہے. بس کسرہ والے کے ساتھ نا تھوڑی سی کمی آ جاتی ہے. وہ شاید ہم ای کسرہ کو باریک کرنے کے اس میں ہوتا ہے نا, تو ہم صاد تک جاتے نہیں ہیں. جس طریقے سے دیکھیں فتح جو اس کے آگے نا جس کے ساتھ ہم نے ساکن کیا, ٹھیک ہے نا, وہ تو لائٹ لیٹر ہے. ٹھیک ہے, تو اس کو تو لائٹ رکھنا ہے, چاہے ہم اف پڑھ رہے ہوں یا اس پڑھ رہے ہوں. ٹھیک ہے, آ آ آ ای ای ای. لیکن جب صاد پہ جائیں تو ہیوی ہو جائے. آ آ آ آ ایف ای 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 ایف. ٹھیک ہے, یہاں کی کسرہ جو ہے نا وہ آپ اس صاد کے ساکن کو خراب نہ کریں. ایک دفعہ واپس ساکن کیجئے تینوں کو. اوس اس اس. اور تھوڑی دیر اور بھی ٹائم دے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تھوڑا اور Yes. ٹائم اسپینڈ کر سکتے ہیں کہ اور جمع کریں. الحمدللہ اللہم مبارک. جزاک اللہ خیر کثیرہ. سسٹر نبیلہ, سسٹر نبیلہ لیٹر سا اور لیٹر وا کریں گے انشاءاللہ تعالی. جی اس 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 ذا از از از. الحمدللہ اللہم مبارک. سسٹر نبیلہ بہت اچھا. لیٹر تا کو بھی ساکن کیجئے. از از از. اور لیٹر اس زال کو ساکن کیجئے اور اس زائی کو ساکن کیجئے. جی پہلے میں زال کو کرتی ہوں. از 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 از. جی از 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 از. الحمدللہ اللہم مبارک. سسٹر نبیلہ اچھا کیا آپ نے, بس اس والے زائی پہ تھوڑا کلکلا جیسا ہو رہا تھا, تو کلکلا نہ ہو. ٹھیک ہے, از از از. ٹھیک ہے, از از از. جزاک اللہ خیر کثیرہ. سسٹر شاہدہ آپ بھی ایک لیٹر پڑھ لیجیے, ہمارے پاس 1 منٹ رہ گیا ہے. سسٹر شاہدہ, سسٹر جی شاہدہ لیٹر زال جی اور زائی کو ساکن کیجیے گا, زال اور زائی کو. جی از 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 از. جزاک اللہ خیر کثیرہ. سسٹر نگت لاسٹ آپ کر لیجیے, لیٹر سین اور صاد کو ساکن. اس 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 اس. الحمدللہ. تالو پہ چپکانے کی کوشش کی تھی. فتح کے ساکن میں تو سنائی دیا, کسرہ اور ضمہ میں اور ہم نے محنت کرنی ہے. ٹھیک ہے, چلیے جزاکم اللہ خیر کثیرہ. بارک اللہ فیکم. انشاءاللہ تعالی کلاس کے لیے ریڈی ہو جاتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. و ایاکم. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. لا الہ الا اللہ.